अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। सामीन, आज की इस नई वीडियो में हम आपसे ज़िक्र करेंगे कि 22 रजबुल मुरज्जब को एक रस्म है कि कुंडों की जो न्याज दिलवाई जाती है 22 रजब को मोमिनीन जो न्याज देते हैं, उसकी क्या अहमियत है, उसका क्या फ़लसफ़ा है और उसकी क्या तारीख़ है। दरअसल इस दिन के हवाले से अहले तशी और अहले सुन्नत के दरमियान चंद इख्तिलाफ़ात पाए जाते हैं। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ और आपको बताते हैं कि इन दोनों मकातबे फ़िक्र का इस हवाले से क्या नुक्ता नज़र है। पहले हम अहले तशी का नुक्ता नज़र आपके सामने रखेंगे और फिर अहले सुन्नत या बरेलवी या देवबंदी हजरात के जो फतावा हैं इस हवाले से उनका ज़िक्र किया जाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सामीन, 22 रजब के कुंडों की न्याज के हवाले से अहले तशी लिखते हैं कि माह रजब की फ़जीलत हर मुसलमान पर अयां है। मुहक्किकीन और उलमा ने इस माह की फ़जीलत को बयान करने वाली अहादीस और रवायत पर काफ़ी खामा फरसाई की है। रजबुल मुरज्जब के महीने की दो अहम चीज़ें, यानी रजबुल मुरज्जब में दो अहम चीज़ें हैं। एक तो इसमें 13 रजब को मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की वलादत है और दूसरा 22 रजब को दुनिया इस्लाम में यानी अहले तशी जो हज़रात हैं वो इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम की नियाज़ दिलवाते हैं। लिखते हैं कि रजबुल मुरज्जब के महीने की दो अहम चीज़ें दुनिया इस्लाम में अब एक मुस्तकिल तकरीब की अहमियत अख्तियार कर चुकी हैं। इनमें से एक 13 रजब को मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की वलादत बासआदत है और दूसरी 22 रजब को इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम की नियाज़ है। 22 रजब नज़र न्याज इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम जो कि कुंडे के नाम से जानी जाती है। इस नज़र को कुंडे इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दिन में मट्टी के ख़ास किस्म के बर्तनों में न्याज के तौर पर खीर या कोई और मीठी चीज़ बनाकर मोमिनीन को खाने के लिए पेश की जाती है। दरहकीकत कुंडे की न्याज नज़र है, लेकिन उर्फ में कुंडे के नाम से जानी जाती है। इस न्याज में नज़र करने वाले ने या मन्नत मांगने वाले ने अल्लाह ताला से अहद किया होता है कि अगर मेरी फ़लाँ हाजत पूरी हो गई तो मैं हर साल 22 रजब को मोमिनीन को ताम दूंगा या दूंगी। अल्लाह ताला से बगैर किसी हाजत के ये अहद किया होता है कि मैं हर साल 22 रजब के दिन मोमिनीन को ताम दूंगा और इस अमल के सवाब को इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम को हदिया करूंगा। यहाँ तक ये बात वाज़ह हो गई कि कुंडा दर हकीकत नज़र है। दर हकीकत अल्लाह ताला से किया गया अहद व पैमान है। मोमिनीन को ताम देना, खाना खिलाना और उनकी ज़ियाफ़त करना बज़ाते खुद एक मुस्तहसन अमल और मुस्तहब अमल है। इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह ताला की मोहब्बत में किसी मोमिन भाई को खाना खिलाता है तो उसके लिए उस शख्स के मसावी सवाब है जो लोगों में से फ़याम को खाना खिलाता है। और रावी इस हवाले से कहता है कि मैंने पूछा कि ये फ़याम क्या चीज़ है, तो फरमाया कि लोगों में से 1,00,000 अफराद। इमाम जाफ़र सादक ने इरशाद फरमाया कि मेरे नज़दीक कोई चीज़ मोमिन के दीदार और ज़ियारत के बराबर नहीं सवाए उसको खाना खिलाने के, और जो शख्स किसी मोमिन को खाना खिलाए तो उसका हक़ ये है कि अल्लाह उसे जन्नत के खानों में से खाना खिलाए। सामीन, इमाम जाफ़र सादक ने फरमाया कि जो 3 मोमिनीन को खाना खिलाएगा तो अल्लाह उसे 3 बहिश्तों जन्नत फ़रदौस, जन्नत अदन और जन्नत तौबा में खाना खिलाएगा। इमाम जाफ़र सादक ने फरमाया कि कायनात में अल्लाह के अलावा कोई मखलूक भी, ख्वाह मुकर्रब फ़रिश्ते हों या नबी मुरसल, अल्लाह की तरफ से आखिरत में मिलने वाले इस सवाब को नहीं जानते जो एक मुसलमान को सैर करके खाना खिलाने का है। इस नज़र के हवाले से चंद गुज़ारिशात अहले तशरीह जो बताते हैं वो ये हैं कि घर की सफाई की जाती है और इस्लाम में नज़ाफ़त का हुक्म है।
مہمانوں کو دعوت دینا۔ اسلام کا بھی حکم ہے کہ گھر میں مہمان کو بلایا جائے۔ مومنین اور مسلمین کا آپس میں خوشی سے ملنا۔ اسلام مہمان کا مصافحہ، ادخال السرور فی قلوب المومنین وغیرہ جیسے حکم دیتا ہے۔ لوگوں کو کھانا کھلانا اور منہ میٹھا کرانا، انفاق اور صدقہ اسلامی تعلیمات کے مسلمات میں سے ہے۔ رشتہ داروں اور اپنے عزیزوں سے ملاقات کے لیے جانا، صلہ رحم کرنا اسلامی تعلیمات کا نصب العین ہے۔ نظر کا ایک عام رکن دعا اور ذکر اہل بیت علیہم السلام ہے۔ اللہ سے لو لگانا اور اہل بیت اطہار کو یاد کرنا دستور اسلام ہے۔ ان روایات سے یہ بات واضح ہو گئی کہ مومنین کو طعام دینا اور کھانا کھلانا بدعت نہیں بلکہ ایک بہت ہی اچھا اور بافضیلت عمل ہے۔ رجب جیسے عبادتوں کے مہینے میں ایسے نیک کام انجام دینا مستحبات میں سے ہے، بلکہ اگر کسی نے اللہ سے عہد کیا ہو، اس کی شرعی نظر ہو کہ اگر فلاں کام ہو گیا تو امام صادق علیہ السلام کی خوشنودی کے لیے نظر دلائے گا، تو نہ صرف مستحب ہے بلکہ یہ باعث رجب کی نظر واجب ہو جائے گی۔ اب اگر دوسری طرف دیکھا جائے کہ جو اہل سنت یا دیوبند کے جو احباب ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، لکھتے ہیں کہ 22 رجب کے کنڈوں کی اگر حقیقت کے بارے میں بات کی جائے تو وہ اس رسم کو رسم بد کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ رسم بد 1906 میں رامپور انڈیا سے شروع ہوئی۔ اس کی ابتدا کرنے والا امیر مینائی تبرائی ہے، جس نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بغض و حسد میں اس کا اجرا کیا۔ یہ رسم 22 رجب کو منائی جاتی ہے، اور اس کے متعلق بظاہر تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ حضرت جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز ہے، حالانکہ 22 رجب نہ تو سیدنا جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا یوم ولادت ہے اور نہ ہی یوم وفات، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ 22 رجب امیر معاویہ بن ابو سفیان کا یوم وفات ہے۔ اس لیے وہ لکھتے ہیں کہ متعصب رافضی امیر مینائی نے سیدنا امیر معاویہ کے بغض و حسد میں اس رسم بد کے ذریعے سے آپ کی وفات پر خوشی منائی۔ اب آئیے سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام کے متعلق حقیقت حال معلوم کرتے ہیں۔ سیدنا جعفر صادق کی ولادت باسعادت 8 رمضان المبارک کو ہوئی اور آپ کی وفات 15 شوال المکرم کو ہوئی۔ سیدنا جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت کے بارے میں وہ لکھتے ہیں کہ اس غلط رسم کا کسی طرح بھی کوئی تعلق نہ ہے، بلکہ محض حضرت معاویہ کے بغض میں اس رسم بد کو شروع کیا گیا، جو بدقسمتی سے آج تک جاری ہے، اور بدقسمتی سے معلومات نہ ہونے کی وجہ سے اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے مسلمان بھی اس میں شریک ہو جاتے ہیں۔ اور کونڈوں کے بارے میں بریلوی اور شیعہ علماء کے جو فتاوی ہیں وہ بھی آپ کے لیے پیش کیے جاتے ہیں۔ پیر سیالوی کا فتویٰ ہے کہ 22 رجب کو حضرت امیر معاویہ کا انتقال ہوا۔ ان کی وفات کی خوشی میں رافضی شیعہ راتوں رات ہی کونڈے یعنی حضرت جعفر صادق علیہ السلام کے نام سے موسوم کر کے پکاتے ہیں، اور اہل سنت مسلمانوں کو حضرت جعفر صادق کے نام کا دھوکہ دے کر اس رسم بد میں شامل کر لیا گیا ہے۔ حالانکہ سیدنا جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت باسعادت 8 رمضان المبارک کو ہوئی اور ان کا انتقال 15 شوال کو ہوا۔ بہرحال کونڈوں والی رسم اہل سنت کی نہیں۔ مفتی غلام مصطفیٰ رضوی کا فتویٰ ہے کہ 22 رجب کے کونڈوں کا جو رواج ہے اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں، اور نہ ہی اہل سنت والجماعت کے لیے جائز ہے کہ وہ کونڈوں کے نام پر کی جانے والی فضول رسموں میں حصہ لیں۔ شیعہ عالم محمد حسین لکھنوی کا فتویٰ ہے کہ 22 رجب کے کونڈوں کی نیاز سند اور اس کا حوالہ کسی معتبر کتاب سے ثابت نہیں، اور یہ ایک خود ساختہ مسئلہ ہے۔ یہ نہ کسی امام سے منقول ہے اور نہ تاریخ اس کی تصدیق کرتی ہے۔ بہرحال یہ رسم بد صرف اور صرف حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کی تاریخ میں خوشی منانے کے لیے کی جاتی ہے، اور نام اس کو حضرت جعفر صادق علیہ السلام کا دیا جاتا ہے۔ لہٰذا تمام سنیوں سے اپیل ہے کہ وہ کونڈوں کی اس بدترین بدعت کا بائیکاٹ کر کے اپنے سنی ہونے اور حب صحابیت کا ثبوت دیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اس رسم بد سے محفوظ رکھے۔ یعنی یہ جو دیوبند کے حضرات ہیں ان کے یہ فتاوے ہیں، یہ حقیقت تھی 22 رجب کے کونڈوں کی جو آپ کے خدمت میں پیش کی گئی۔ انشاءاللہ جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔